बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और मिसेस फौजिया सलीमी का सवाल लेके हाज़िर। और ये सवाल वो हैं जो हमारी टीम मुंतखब करती है हमारे व्हाट्सएप से 0300 946 8746 से, या वो जो हमारे पास काउंसलिंग किए आते हैं वो सवाल छोड़ जाते हैं, या यूट्यूब पे जो हमारी वीडियोस के नीचे आप कमेंट्स करते हैं वहाँ से हमारी टीम जो सवाल पिक करती है। तो मिसेस फौजिया का सवाल ये है, मेरी ज़िंदगी के तजर्बे से और आपकी वीडियोस देखने के मुशाहदे के बाद मैं ये समझ पाई हूँ कि अक्सर मसाइल की वजह शौहर की नादानी, ला हौला वला कुव्वत, ला इल्मी और गैर संजीदा रवैये से होती है। वक्त गुजरने, तजर्बे या काउंसलिंग के ज़रिए अपनी गलतियों का एहसास भी कर लेते हैं, लेकिन हम औरतें या हम बीवियाँ माजी की तलखियों को भुला नहीं पाती, ये ठीक है, और माफ़ करने से इनकार कर देती हैं। नतीजतन दोनों के माजी की तलखियाँ हाल की खुशियों और मुस्तकबिल की उम्मीदों को खा जाती हैं, लुत्फ़अंदोज़ होने की बजाय उन दुखों में उलझे रहते हैं। मिसेस फौजिया, आपने बहुत अक्लमंदी और दानिशमंदी की बात की, और ये मसला आलमोस्ट हर दूसरे झगड़े में मिलता है। और अच्छा, कहीं कहीं मर्द भी ऐसे हैं जो माफ़ करने पे तैयार नहीं होते, उनमें भी औरतों वाली खुसूसियात अल्लाह जाने कहाँ से आ जाती हैं। या शायद ऐसा हो सकता है कि ज़्यादा बहनों के जो भाई हैं वो उन औरतों में रह के एक औरत ही बन जाते हैं सोच के एतबार से। लेकिन ये जो माजी में रहने वाले लोग, लड़कियां हों या लड़के हों, एक दफ़ा गिरने के बाद, ठुड्डा खाने के बाद, चोट लगवाने के बाद, ज़ख्म खाने के बाद, आप में से कितने हैं जो उसी जगह पड़े रह के कराहते रहना चाहते हैं? मगर हम लोग बाज नहीं आते, हम उस ज़ख्म को कुरेदते रहते हैं, देखते रहते हैं, छेड़ते रहते हैं, और कभी कभी नमक भी डालते रहते हैं। वरना खुद ना डालें तो कोई और भी आ जाते हैं कि ये अच्छा बेवकूफ़ है, इसके ज़ख्मों पे नमक डालने का, जो जब ये तड़पेगा मुर्गे बिस्मिल की तरह तो फिर तकलीफ़ तो होती है। क्या इस रवैये को बदला जा सकता है? इस रवैये को अपने दोस्तों के साथ, अपनी जॉब में और अपने घरों में, हर जगह जो दिल बड़ा करेगा उसको खुशी भी ज़्यादा मिलती है। जो माफ़ करने में देर करता है खुद उसको माफ़ी नहीं मिलती। दूसरों को माफ़ न करने के नतीजे में जो हमारे अंदर का मुतसब डंडा और वो चाबुक लेके हर वक्त आपको मारता रहता है, आपको उठाता है, जगाता है, तड़पाता है, ज़ख्म देता है, और ये ज़ख्म आप खुद को दे रहे होते हैं। जैसे हर इंसान का एक हमजाद होता है, हमने देखा तो नहीं है, पर लोग कहते हैं कि वो हमारी जैसी शक्ल का होता है और हमारे अंदर जीरा होता है। इटली वाले कहते हैं कि आपके अंदर एक भेड़िया होता है, स्पेन वाले कहते हैं आपके अंदर एक कुत्ता होता है, और एक यानी ये वो कुत्ता है जिसको आप खिलाते पिलाते हैं। एक कुत्ता और भी होता है, उसको आप भूखा रख के मार देते हैं। तो जो बदी का कुत्ता है वो तगड़ा हो जाता है, बदी का भेड़िया तगड़ा हो जाता है, वो दूसरे को पंजे मार मार के मार देता है। और फिर ये तगड़ा भेड़िया या कुत्ता या आपकी सोच खुद आपको ज़ख्म करती है। तो मिसेस फौजिया ने बहुत अच्छा पॉइंट उठाया, ये इस पर गौर करना चाहिए। और गौर करने से मतलब ये है कि अपनी ज़िंदगी में सोचें, कुछ दोस्तों से, कुछ बहन भाइयों से, कुछ अजीज़ों से मामलात में कहीं ऐसा गलती ब्लेंडर आप कर चुके हैं तो उसको रुजू कर लीजिए। माजी की गलतियों को, जैसे पोछा फेरते हैं, पोछा फेर दीजिए, कपड़ा फेर दीजिए, फूल झाड़ू फेर के वो फारग कर दीजिए, तो इंशाल्लाह चीज़ें बेहतर और सही हो जाएंगी। मरियम नूर, ये तबसरा मतवाज़न अंदाज में लोगों के, मरियम की जो बहुत अच्छी बात है, ये जब भी कई कमेंट्स करती हैं तो वो मुख्तलिफ लोगों के कमेंट्स पे तबसरा करने के बाद कहती हैं कि सर जो मुतवाज़िन तर्ज़ फ़िक्र है वो नेकी की तरह एक खूबसूरत चीज़ है। मेरी बेटा जीते रहो, आपका बहुत उम्दा नुक्ता निगाह होता है। वो कहती हैं कि मेरी ज़िंदगी में भी रहनुमाई की ज़रूरत है, और मैं अपने साथ वाले रिश्तों को साथ लेके कैसे चलूं। और
اگر وہ کبھی میرے لیے کوئی خاص چیز خریدنے کی فرمائش کریں، پیشکش کریں، میں عام طور پہ لینے سے انکار کر دیتی ہوں۔ ایسے موقع پہ مناسب رویہ کیا ہونا چاہیے؟ میرے بچے، یہ انکار یا تو تکبر ہو سکتا ہے، یہ انکار یا حماقت ہو سکتا ہے، یہ انکار اعلیٰ درجے کی بے وقوفی ہو سکتا ہے۔ یعنی کوئی آپ کا عزیزوں میں سے، آپ کی ساس، آپ کے بہن یا کوئی اور، مردوں کی بات میں نہیں کر رہا، یعنی میل عزیزوں کی بات میں نہیں کر رہا، فیمیل عزیزوں میں سے کوئی آپ کو آفر کرتا ہے تو مسکرا کے اتنا کہہ دیں، اس تکلف کی کیا ضرورت ہے؟ وہ کہے گی نہیں ضرورت ہے، تو پھر کہیں جیسے آپ کی مرضی، اور تحفہ قبول کر لیجئے۔ مگر کچھ عرصے کے بعد ایسے تحفے کا جواب بھی دیا جاتا ہے۔ ہمارے ایک ہمسائے ہیں، وہ لوگوں کے گھر آتے جاتے نہیں ہیں، بزرگ آدمی ہیں۔ تو ایک دو ہم سے پوچھا گیا کہ آپ کیوں نہیں آتے جاتے؟ انہوں نے کہا کوئی مجھے چائے پلائے گا تو مجھے بلانا پڑے گا، میں گھر بلاؤں گا تو اسی ساتھ کوئی پھر سموسہ بھی دینا پڑے گا، پر میں تو اپنے گھر میں اپنی معذور اور بیمار بیوی کے ساتھ رہتا ہوں، تو کس مشکل سے میں گزارا کرتا ہوں، میرے لیے یا میرے مہمان کے لیے وہ تو کھانا نہیں بنا سکتی، تو میں اگر کسی کو جواب نہیں دے پاؤں گا، کھلا نہیں پاؤں گا، تو شرمندگی سے میں تو زمین کے اندر دھنس جاؤں گا۔ تو مجھے جینا ہے اپنی بیوی کے لیے اور اپنے لیے، اپنے بڑھاپے کو کاٹنا ہے، تو میں زمین میں دھنس کے جب وقت آئے گا پھر میں دھنس جاؤں گا، ابھی نہیں میں دھنسنا چاہتا۔ اچھا، یہ جو نقطہ نگاہ ہے بڑا ویلڈ ہے کہ جب بھی تحفہ لیا جائے تو پھر تحفہ دینا بھی بنتا ہے۔ جیسے ہمارے پرانے لوگ ہیں، وہ جب سلامیاں دیتے ہیں تو پھر سلامیاں واپس لیتے بھی ہیں، جو نیوندرا دیتے ہیں نیوندرا لیتے بھی ہیں، جہاں یہ لین دین نہیں ہوتا۔ میں اسے کہتا ہوں یہ محبت کی ٹرانزیکشن ہے، اپنے بچوں میں بھی ہونی چاہیے، بہن بھائیوں میں بھی ہونی چاہیے، دوستوں میں بھی ہونی چاہیے۔ محبت کی ٹرانزیکشن سے فائدہ ہوتا ہے، نقصان نہیں ہوتا۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔ واہ جی واہ، مزہ آ گیا۔ وہ سارے لوگ جو دوبارہ سے خوبصورت ہونا چاہتے ہیں، اپنی جوانی کو، تازگی کو اور اپنے وزن کو قابو میں رکھنا چاہتے ہیں، وزن بڑھ جاتا ہے نا ظالمانہ طور پہ کھانا کھانے سے، تو ان کے لیے کائنات ہربت والے بہت عمدہ تحفہ لے کے آئے ہیں۔ یہ نام ہے اوبیسٹی، اور یہ ایسی چائے ہے جو دن میں 2 دفعہ آپ نے استعمال کرنی ہے۔ جو جتنا زائد وزن ہے وہ آپ کا کم ہو جائے گا، اور 3 ماہ کے اندر اندر آپ اتنا ہی خوبصورت، اتنا ہی کم وزن جتنا آئیڈیل ہوتا ہے، اور اب لوگوں کے آنکھوں میں اور دل میں سما سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ استعمال بھی اس پہ لکھا ہوا ہے، ابلتے ہوئے پانی میں سے استعمال کرنا ہے، اور دن میں 2 دفعہ آپ اسے استعمال کریں گے۔ اور یہ جو موٹاپا ہے یہ کئی بیماریوں کا گھر ہے، اس وجہ سے جتنی جلدی ہو اس سے نجات پانی چاہیے۔ اس سے نہ صرف جب وزن زیادہ ہو جاتا ہے، شوگر بھی، ہڈیوں کا مسئلہ بھی، فیٹی لیور بھی، لبلبا بھی کام چھوڑ دیتا ہے۔ اور سب سے اہم یہ کہ جو آپ کے اپنے پیارے ہوتے ہیں، جو آپ کو پسند کرتے ہیں، ان کے لیے پسند کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ فوری طور پہ رابطہ کیجئے 0341657826، کائنات ہربل، اور گھر بیٹھے منگوائیے اوبیسٹی۔ اس پہ جو آپ کو بھجوانے کا خرچ ہے وہ ڈلیوری فری ہے، اور شروع کے 2 ہفتے جتنے آرڈرز آئیں گے ان کو پر پیک تقریباً 250 روپے کا جو بینیفٹ یا تحفہ ہے وہ الگ سے ملے گا۔